मरतबा फिर अनवार रमज़ान की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से बरादरान इस्लाम आपकी मेज़बान रिदा सैफी आपको खुशामदीद कहती हूँ। और गुफ्तगू का सिलसिला हमारा जैसा कि जारी था और हम इस वक्त गए हुए थे शेफ इकबाल की तरफ, वहाँ से अब हम वापस आ गए हैं। आपने देखा कि उन्होंने क्या पकाया, क्या खिलाया आज झटपट मेहमानों के लिए। अब मैं अपने उलमा कराम से और अपने नातख़्वां हजरात से बात करूँगी। मेरे साथ बैठे मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम रिजवी साहब बैठे हुए, आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मुफ्ती साहब आपने हमें ज्वाइन किया और आज का जो मौजू है ज़कात, और उस एतबार से जो हम बात कर रहे हैं फितरा और सदक़े के एतबार से, तो आज हम उस पर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मेरे नातख़्वां हजरात भी बैठे हुए, उन सबको भी खुश आमदीद कहती हूँ। लेकिन उससे पहले मैं सबसे पहले जाती हूँ मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम रिजवी साहब की तरफ। मुफ्ती साहब, हम देखते हैं कि इबादत और इस्लाम के अरकान में जिस तरह नमाज बाती इबादत है, उसी तरह से ज़कात माली इबादत है। ज़कात के मायने पाकीज़गी के हैं क्योंकि उसकी अदायगी से बाकी माल पाकीज़ा हो जाता है। इस्लामी शरीयत में ज़कात अल्लाह ताला के हिस्से को कहते हैं जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गरीबों में तकसीम किया जाए। यानी कि जब आप अपना माल जो कमा रहे हैं, जो हासिल कर रहे हैं अपनी मेहनत से, जिसके ऊपर आपका अपना हर तरीके से मतलब जिस माल पर आपका अपना हक हो, उस माल में से आपने किस तरह से अल्लाह की राह में उसको तकसीम करना है, उसको पाक करने के लिए अपना माल निकालना है, अल्लाह की राह में खर्च करना है, उस माल को हम ज़कात कहते हैं। ज़कात के एतबार से बहुत सारी चीज़ें हैं। ज़कात के मायने और मफ़हूम तो मुफ्ती कुदरतुल्लाह कादरी साहब हमें बता चुके हैं, लेकिन मैं अब मुफ्ती साहब आपकी तरफ आऊँगी। ज़कात किस पर फ़र्ज़ है, और किस तरह से अदायगी उसकी होती है, मैं चाहूँगी कि इस एतबार से आप नाज़रीन को बता दें, क्योंकि अब ज़कात निकाल रहे होंगे लोग। ये तीसरा अशरा है, आखिरी अशरा है। ज़्यादातर कोशिश ये होती है लोगों की कि ईद की नमाज से पहले फितरा भी अदा कर दिया जाए, तो वो और ज़कात जो, और इस साल फितरे की भी क्या रकम है, मैं चाहूँगी कि वो हमारे नाज़रीन को बता दें ताकि आज वो इस नशिस्त से उठें तो उनको इस बात का अंदाज़ा हो, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में नहीं होता, पता नहीं होता। वो चाहते हैं लगाते हैं टीवी से लेके पता चल जाए कि जी क्या उसका मुकर्रर किया है, जो नंबर है उस हवाले से कीमत के एतबार से, और फितरा भी और ख़ास तौर पे ज़कात का भी क्या है वो भी बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व अक़ीमुस सलात व आतुज़ ज़कात सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यकीनन जो ज़कात है, ज़कात का लुग़वी और इस्तिलाही माना देखा जाए तो एक पाकी का नाम है जो आपके माल को पाक करके फिर आपके बातिन और ज़ाहिर को भी पाक करती है। और जो ज़कात है, ज़कात इस्लाम के बुनियादी अरकान में से एक रुकन है, और जो ज़कात का मुनकिर हो जाए वो फिर ईमान से खारिज हो जाता है, क्योंकि रुकन उसको कहा जाता है कि जिसके बगैर किसी चीज़ का इम्कान या उसका वजूद नामुमकिन हो। तो बंदा ये कहे कि मैं मुसलमान हूँ लेकिन ज़कात का मुनकिर हो तो वह मुसलमान नहीं कहलाएगा। इस्लाम में नमाज, ज़कात, हज, रोज़ा ये सारी चीज़ें हैं, तो उनके अंदर जो ज़कात है बड़ी अहमियत का हामिल है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के तकरीबन 82 मकामात पर नमाज के साथ साथ रोजे का, इसका ज़कात का भी हुक्म दिया कि ज़कात भी लाजिम है। अब ज़कात के लिए पहले तो मैं ये अर्ज करना चाहूँगा कि इसका निसाब कितना है। इसका निसाब अगर चांदी के हिसाब से देखा जाए तो 52.5 तोले चांदी बनती है, और सोना देखा जाए तो 7.5 तोले सोना बनता है। और अगर इस दौर के अंदर इनकी कीमत देखी जाए तो तकरीबन चांदी की कीमत 50 से लेकर 60 तक के दौरानिये में 50 भी बन सकती है, 55 भी, क्योंकि चांदी का रेट आगे पीछे होता रहता है। आप 55,000 बता रहे हैं जी, 55,000 रुपए, जिसके हिसाब से जब आपके पास 55,000 रुपए या इसके कीमत की कोई कीमती चीज जो आपकी हाजत असलियत से हट कर हो, यानी आपके इस्तेमाल में नहीं है, आपकी हाजत असलियत उसको कहते हैं कि जो रोजमर्रा आपके इस्तेमाल में होती है। मिसाल के तौर पर गाड़ी है, उस पर ज़कात नहीं है। घर है रहने का, भले 2 करोड़ का क्यों ना, उस पर भी ज़कात नहीं है। गाड़ी है, मैं ये सवाल पूछने ही वाली थी कि लोग ये सवाल पूछते हैं, हालांकि हमें पता है चीजें, लेकिन फिर भी लोग पूछते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो और कोई उज़र ना रह जाए किसी तरीके से उसको अदा करने में, या कोई ऐसा ना लगे कि कोई बहाना है। तो इस वजह से मैं ये पूछने वाली थी। अच्छा, आपने क्लैरिफिकेशन दे दी कि गाड़ी पे नहीं है, घर पे नहीं है, सारी चीजें। जी, बस मुतलक लफ्ज़ इतना याद रखें कि जो हाजत असलिया, जो आपकी हाजत असली यानी रोजमर्रा के इस्तेमाल वाली चीजें हैं, और जो आपके इस्तेमाल की गाड़ी है, घर है, मोबाइल वगैरह हो गए, कीमती होते हैं, तो उन पर भी ज़कात नहीं है। लेकिन इन हाजत असलिया से हटकर अगर आपके पास 2-4 चीजें हैं जो कि आपकी 50-60 हज़ार रुपए की मालियत की बनती हैं, 55 की, तो समझो अब आप माले के निसाब बन गए, अब आप पर ज़कात लाजिम हो गई है। और कुरान का और इस्लाम का एक ये भी नुक्ता नजर है कि वो जो आपके पास कीमत है या कोई कीमती माल है, उस पर साल का गुजरना भी शर्त होगा। यानी आपके पास पूरे साल कुछ नहीं था, रमजान में आ गया करोड़ रुपए और फिर महीने के बाद खत्म हो गया, तो उस पर भी ज़कात नहीं है। लेकिन इसके मुकाबले में एक होता है फितरा।
अच्छा, फितरे में भी निसाब तो यही है 55,000 रुपए, 52.5 तोले चांदी वाली बात है, लेकिन साल का गुजरना शर्त नहीं है। अब इसके लिए ये है कि आपके पास कुछ नहीं था, लेकिन ईद वाले दिन, ईद से 5 मिनट पहले, 2 मिनट पहले आपके पास पैसे आ गए, अब आप पर फितरा वाजिब हो जाएगा, फितरा निकालना पड़ेगा और ज़कात में जो है साल का गुजरना शर्त हो जाएगा। अच्छा, इसी ज़कात पर मेरे आका ने बहुत ज्यादा काम किया, साहब इकराम को तलकीन फरमाई, और इसी ज़कात के हवाले से बुखारी शरीफ जल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 14 पे भी ये हुक्म है, हुजूर ने फरमाया कि ज़कात तुम पर लाजिम है और ये दो। और इसी तरह बुखारी शरीफ जल्द 1 सफ़ा नंबर 24 से तो मेरे आगे ये फरमाया कि ज़कात का इतनी अहमियत वाला फर्ज है कि जब तक तुम ज़कात नहीं दोगे मैं लड़ता रहूंगा तुमसे, यानी मैं तुमसे लड़ता रहूंगा, ज़कात लाजमी तुमने देनी है। अच्छा, कथा करामी माफी मुफ्ती साहब, एक सवाल ये भी आ रहा है, हमसे हमारे नाज़रीन पूछ भी रहे, जहां आपने 7.5 तोला सोने का बताया निसाब में, वहीं पे अगर उस सोने के अंदर लोग पूछते हैं कि अगर किसी ने कोई तोहफे में कोई चीज़ मिली है उस सोने में, जैसे किसी के पास रखी हुई है और उसमें कोई तहाइफ भी शामिल है, जैसे कोई कभी सोने की कोई चीज़ तोहफे में दे देता है, तो क्या उसके ऊपर भी फिर ज़कात लागू होगी या नहीं होगी? अब इसके लिए पारा नंबर 28 से अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ईमान वालों अपने आप को और अपनी बीवियों को यानी अपने घर वालियों को आग की जहन्नम की आग से बचाओ। अब यहाँ पर जो उलमाए किराम ने कलाम किया वो फरमाते हैं कि इससे मुराद वो खवातीन के जेवरात हैं जो उनके कीमती जेवरात घर पे रखे होते हैं। अब इसमें ये होगा कि जो खवातीन के जेवरात रखे हुए हैं, अगर वो खवातीन खुद उनकी मालिका हैं तो खवातीन पर होगा कि साल गुजर गया तो उन जेवरात पर भी ज़कात होगी, अगरचे वो पहनती हों उन पर भी होगी। और रही बात ये तोहफे तहफ की, जो तोहफा होता है ना, इसको हदिया भी कहते हैं, तोहफा भी कहते हैं, जब किसी ने आपको दे दिया तो आप उसके मालिक बन गए हैं। अच्छा, अब वो जो आपके पास आ गया है, अगर उस पर साल गुजर गया है तो उस पर भी ज़कात लाजिम होगी आप पर। अच्छा, उस पर भी ज़कात लाजिम, मतलब अगर किसी तोहफे में कोई बाहर वाला घर वाले से हट के आपको कोई तोहफे में दे रहा है तो फिर वो पूछ रहे हैं कि उस पर भी ज़कात? बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उसके आप मालिक बन गए, मालिक बन गए आप। अच्छा, ठीक है। अच्छा, दूसरा इसी तरह से चांदी का आपने बता दिया हिसाब के। अच्छा, फितरे का बता दीजिए, इस साल क्या मुकर्रर हुआ है निसाब, जो मुफ्ती साहब ने भी हमें बताया है, तो आप बता देंगे। इस साल भी मुफ्ती साहब ने, मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने 150 रुपए का ऐलान किया। 150 रुपए फितरा है और 150 रुपए ही फिदिया है। फिदिया उसको कहा जाता है कि जो बूढ़े हजरात रोजे नहीं रख सकते और बीमार होते हैं और वो फिदिया अदा करते हैं, तो फितरा और फिदिया दोनों की जो मिकदार और जो पैसे मुकर्रर किए गए हैं वो 150 रुपए मुकर्रर किए गए हैं, 150 रुपए फी कस के हिसाब से। ठीक है, फी कस के हिसाब से 150 रुपए ज़फ़ा का फिदिया भी और फितरा दोनों का जो है वो मुकर्रर किया गया निसाब। मुफ्ती मुनीब रहमान साहब का आपने बिल्कुल सही जिक्र किया कि उन्होंने बताया भी था, और ये इसलिए आपको बता रहे हैं ताकि नाज़रीन, ताकि कोई आपके हिसाब किताब में, चूँकि अब ये तीसरा अशरा चल रहा है और जहन्नम की निजात से जहन्नम की आग से निजात का अशरा है ये, और इसमें हमारी कोशिश ये है कि यहाँ इस महफिल से, इस ट्रांसमिशन से आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात पहुँचा सकें। अच्छा, अब हमारे साथ चले, मैं गुफ्तगू का सिलसिला आपसे जारी रखती हूँ मुफ्ती साहब, और जैसे सवालात और इस हवाले से भी आते हैं तो मैं आपसे पूछती हूँ। ज़कात के और फितरे और फिदिया और सदक़े के एतबार से हम बात कर रहे हैं आज नाज़रीन। बहुत ही इंतहाई अहमियत का हामिल है ये मौजू, क्योंकि बहुत दफ़ा मैंने देखा है कि हमारे बड़े बुजुर्ग भी जो घर में होते हैं वो भी थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। हालांकि देना तो हर साल है, करना हर साल है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ चीज़ें रह जा रही होती हैं या लोगों के जहन में नहीं रहती, तो उसके लिए हम कोशिश करते हैं कि इस मौजू पे ज़्यादा से ज़्यादा बात करें ताकि जो आपकी कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाए। सोशल मीडिया पे भी आप हमें देख रहे हैं तो आप वहाँ भी हमें सवाल भेज सकते हैं अगर इस मौजू से रिलेटेड आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं। अच्छा, हमारे साथ हमारे नातख़्वां हजरात मौजूद हैं। जुनेद चिश्ती बैठे हुए, आपको खुशामदीद कहती हूँ जुनेद। साथ ही बैठे हैं काशिफ शकील बैठे हुए, आपको भी खुशामदीद कहती हूँ। काशिफ, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आती हूँ, आज कौन सा कलाम है जो बारगाह रिसालत में आप पेश करेंगे? मनकबत तैयार करके लाएं, कौन सी मनकबत है? सोना लगदा अली वाला। हाँ, सुभान अल्लाह, वाह वाह। तो मैं चाहूंगी कि मौला अली की शान में आप मनकबत पेश कीजिए। सोना लगदा अली वाला, चंगा लगदा सोना लगदा अली वाला, चंगा लगदा अली वाला, सोना लगदा अली वाला, चंगा लगदा अली वाला। किसी भी मैदान दे जा सुने ले, सुने ले, सुने ले, नैयों भजदा अली वाला, नैयों भजदा अली वाला।
علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا سونا لگدا ہے علی والا چنگا لگدا ہے علی والا مار کے بودلا سائیں جس دم ہانڈیاں دے وچ پایا ہے تیور بدلے لال سخی دے جو شہباز نو آیا تیور بدلے لال سخی دے جو شہباز نو آیا کتے بودل تو ہن آ جا تے کو سڑدا ہے علی والا سونا لگدا ہے علی والا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا جد پردیس سے کوئی مشکل مومن دے گھر آوے نوکر مل جاوے ٹینشن ہی مک جاوے پیر علی دا نوکر مل جاوے ٹینشن ہی مک جاوے ٹینشن رے دلی نی رے دلی رے دلی رے دلی جدو مل جائے علی والا جدو مل جائے علی علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا میں آلہ دے علی دا پیارا میرا نانا کمیڈی والا ہے حسن عباسی ویرن میرے میں کئی ماہ والا حسن عباسی ویرن میرے میں کئی ماہ والا چڑھ کے موڈیوں تے حسین بولے نانا انج سجدہ علی والا انج سجدہ علی والا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا میں کلام پیش کرنے کی جسارت حاصل کر رہے تھے کاشف شکیل، خوش رہو جیتے رہو، بہت اچھا کلام پیش کیا. ساتھ ہی ہمارے ساتھ بیٹھے جنید چشتی بھی، ان کی طرف بھی جاؤں گی. میں چاہوں گی کہ مائک آپ ادھر دے دیجیے مجھے تو میں ان کو دے دوں گی. مفتی صاحب بھی ذرا دے دیجیے گا ان کو، چشتی صاحب جنید چشتی کو دے دیں. جنید چشتی یہ بتائیے کہ آپ کون سا کلام آج تیار کر کے لائیں؟ کلام آپ کی سماعتوں میں نظر کرنے لگا ہوں. درود پاک اس سے پہلے بحضور صدر کون پڑھ لیجیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. سر آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں. میرا ہے سانس ان کی آہتوں کے ساتھ چلتا
کے ساتھ چلتا ہے، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں، میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں۔ خوبصورت بات کہ گناہگاروں درود والہانہ بھیج کر دیکھو، گناہگاروں درود والہانہ بھیج کر دیکھو، ارے وہ اپنے امتی کا نغمہ افکار سنتے ہیں، گناہگاروں درود والہانہ بھیج کر دیکھو، وہ اپنے امتی کا نغمہ افکار سنتے ہیں۔ مظفر ہمارا عقیدہ الحمدللہ کہ مظفر جب کسی محفل میں ان کی میں نعت پڑھتا ہوں، مظفر جب کسی محفل میں ان کی میں نعت پڑھتا ہوں، تو میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں، میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے سبحان اللہ، ماشاءاللہ خوبصورت کلام پیش کرتے، بہت ہی خوبصورت انداز میں، اور آواز ماشاءاللہ بہت اچھی ہے۔ جنید چشتی تمہاری جیتے رہو، خوش رہو، بہت اچھا کلام پیش کیا، اور یہ کلام چند ان کلاموں میں سے جو کہ دل کو جا کے بالکل چھو جاتے ہیں۔ ویسے تو سارے میں ہمیشہ سے کہتی ہوں، جس انداز میں آپ تعریف کریں گے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پنجتن پاک کی، رب تعالیٰ کی، وہ سارے ہی بہت خوبصورت اور بہترین ہوتے ہیں۔ چند کلام جو ہے وہ ایسے ہوتے ہیں کہ جس سے آپ بالکل ہی الفاظ ہی نہیں نکل رہے ہوتے جن کے لیے، تو یہ ان کلاموں میں سے ایک مجھے لگتا ہے میرا پسندیدہ بہت ہی کلام یہ ہے، اور بہت خوبصورت طریقے سے تم نے جنہیں پیش کیا۔ خوش رہو، جیتے رہو۔ میں آج کے موضوع کی طرف واپس آتی ہوں، جس کے اوپر ہم بات کریں جی زکوٰۃ، فدیہ، فطرہ، صدقہ کس طرح سے دینا چاہیے۔ اچھا، اب زکوٰۃ کن لوگوں کو دی جاتی ہے؟ کون سے ایسے افراد ہیں جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ ابھی تو ہم نے بتایا آپ کو پہلے کہ جی نصاب کتنا ہوگا اس سال کیا ہے، اور جو زکوٰۃ کا تو آپ کو پتہ ہی ہے، شروع سے ہمیں بتایا گیا ہے چاندی کا، سونے کا اور دیگر چیزوں کا، جو کہ مفتی صاحب نے ایک مرتبہ پھر آپ کو ریوائز بھی کرا دیا یہاں پہ۔ لیکن اب زکوٰۃ کن کن لوگوں کو دے سکتے ہیں آپ؟ کون سے ایسے لوگ ہیں جن پر زکوٰۃ واجب، مطلب جن کو زکوٰۃ نہیں لگتی، جن کو نہیں دی جاتی؟ کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو دی جا سکتی ہے؟ اس کے اوپر بھی میں مفتی صاحب کی طرف آؤں گی۔ مفتی صاحب پہلے آپ بتا دیں یا میں تھوڑا سا اگر آپ چاہیں تو بتا دوں تو پھر تو یہ ناظرین چونکہ جس طرح سے ہمارے دین اسلام نے بیان کیا ہے زکوٰۃ کے اعتبار سے، اس میں
اپنے غریب رشتہ داروں کو، اپنے غریب پڑوسیوں کو ان کو سب سے زیادہ کہا گیا ہے کہ ان کا حق ہے زکوٰۃ کے اعتبار سے کہ آپ دے سکتے ہیں، اور اس انداز میں دینی ہے کہ ان کو محسوس بھی نہ ہو، اور جو تنگ دست ہو خاص طور پہ ان لوگوں کو بھی دے سکتے ہیں آپ، وہ مساکین جو کمانے کے قابل نہ ہوں، وہ عاملین جو لوگ جو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے ملازم یعنی کہ رکھے گئے ہوں، مسافر ایسے لوگ جو وطن سے دور اور کسی حادثے کا شکار ہو کر بے بسی میں ہوں، تو یہ کچھ ایسے ہیں۔ باقی بھی اور بہت لمبی طویل فہرست ہے، تو میں چاہوں گی کچھ آپ بھی بتائیں، اگر اس میں کچھ مس ہو جائے گا تو پھر میں اس میں ایڈ بھی کر دوں گی۔ جی مفتی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے حوالے سے قرآن کریم کے 10ویں پارے میں حکم دیا گیا ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم۔ یہ تقریباً 8 لوگ ہیں جی، اور جن پر آپ زکوٰۃ دیتے یعنی جنہیں مصارف زکوٰۃ کہا جاتا ہے۔ تو اول تو ایک قانون، ایک نقطہ یاد رکھ لیجئے، ہر وہ شخص جو خود مالک نصاب نہیں ہے وہ زکوٰۃ لے بھی سکتا ہے، اس کو ہم دے بھی سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اس کے پاس 60,000 55,000 روپے نہیں ہیں، تو اب وہ جو ہے نا شرعی طور پر وہ مستحق ہے کہ وہ زکوٰۃ بھی لے سکتا ہے، فطرہ بھی لے سکتا ہے۔ ہاں اگر وہ خود کہتا ہے جی میرا ضمیر یہ کہتا ہے کہ میں نہیں لوں گا، میں اپنی جو ہے نا غربت میں فاقے میں گزار لوں گا لیکن یہ نہیں لوں گا، یہ اس کا تقوی، یہ اچھی بات ہے۔ تو اولاً قانون یہی ہے کہ جو بندہ صاحب نصاب نہیں ہے وہ لے سکتا ہے، جو صاحب نصاب ہے وہ دے گا۔ تو سب سے زیادہ جو پہلے بات کی گئی وہ فقیر کی بات کی گئی، یہ شرعی فقیر کی بات کی جا رہی ہے، اس بندے کی بات نہیں ہے جو روڈوں پہ بھکاری آپ کو نظر آتے ہیں۔ اچھا، جو روڈوں پہ بھکاری نظر آتے ہیں یہ پروفیشنل قسم کے ہوتے ہیں، یہ تو خود مالک نصاب ہوتے ہیں۔ گداگر منع ہے، یہ تو ویسے ان کے جا کے ذرا گھر ور چیک کریں۔ جی، تو یہ تو جو بالکل ایسے ہی ہے جو اپنا پروفیشنل طور پہ آتے ہیں، ان کے پاس گاڑیاں کیا گھر بار بڑے وی آئی پی قسم کے ہوتے ہیں۔ تو شریعت نے، قرآن نے یہ ایک بات کی ہے، وہ آپ سنیں گے تو حیران ہو جائیں گے۔ وہ بات اس لیے کی ہے کہ آپ جو ہے نا ان لوگوں کو دیں۔ سب سے پہلی بات یہ کہ آپ اپنے ہمسایوں کو دیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیوں حکم دیا گیا؟ اس لیے دیا گیا کہ ہمسائے کے بارے میں آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، رشتہ دار ہیں، قریب کے، دور کے، پھر قریب کے ہمسائے، پھر دور کے ہمسائے۔ اچھا، اسلام نے پھر بھی آگے حکم دیا ہے کہ بھائی اگر قریب کے نہیں ہے تو دور کے رشتہ دار دیکھو، قریب کے ہمسائے نہیں ہے تو پھر دور کے ہمسائے دیکھو، پھر محلے دار دیکھو، پھر علاقے کے لوگ دیکھو۔ اگر آپ کے قریب میں کوئی بھی نہیں ہے پھر اس کے بعد حکم ہے کہ پھر آپ ذرا باہر جا کے دیکھیں کہ کون ہے غریب جو مالک نصاب نہیں ہے اور ان کو ہم دیتے ہیں۔ اور مسکین کی بات کی جا رہی ہے، مسکین اس کو کہا جاتا ہے کہ جس کے پاس ایک ٹائم کا ہے دوسرے ٹائم کا ہے ہی نہیں۔ اور عاملین کی بات کی جاتی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو ملازمین ہوتے ہیں، جن کی ذمہ داری یہی ہوتی ہے کہ بھائی آپ نے زکوٰۃ لے کر فنڈ وغیرہ لے کے آپ نے فلاحی ادارے میں جمع کروانے یا کسی مدرسے میں جمع کروانے، وہ ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد یہ بات کی جا رہی ہے کہ وہ لوگ جو غریب لوگ ہیں جو مطلب اسلام کی طرف راغب ہونا چاہتے ہیں تو آپ ان کو دے دیں۔ وہ لوگ جو کہ ذمہ قرض ہو اور ادا کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، مقروض ہو گئے ہیں، اور اسی طرح مسافر ہے، حالانکہ کروڑوں کا مالک ہے، خدا کی راہ میں لڑنے والے۔ بالکل مسافر ہے اپنے وطن میں تو اس کے پاس بڑے لاکھوں کروڑوں کا حساب ہے، لیکن وہ کسی غیر شہر میں ہے اور وہاں پر پریشانی میں آ گیا جس طرح آپ نے بتایا، تو وہ بھی مستحق ہو سکتے ہیں، اگرچہ اس کے گھر پہ لاکھوں روپے رکھے ہوئے ہیں لیکن سفر کی بنا پر آپ وہ زکوٰۃ لے کر اپنی پریشانی وہ حل کر سکتے ہیں۔ تو یہ مصارفین ہیں جن کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور ٹھیک ہے، تو غلام بھی جو کہ جن کو آزاد کرانے کا ہے، اب اس دور میں غلام ہیں نہیں، غلام اس دور میں ہوا کرتے تھے، اب غلام نہیں ہیں۔ ہاں، اس دور میں غلام کی جگہ پہ آپ یہ لے سکتے ہیں، کوئی قیدی ہے، قیدی پڑا ہوا ہے، اب اس کو کہا کہ بھائی 10 لاکھ روپے تمام دے دو تم آزاد ہو۔ اب وہ جو ہے نا اس کے پاس تو پیسے ہیں نہیں، آپ اس کو آزاد کروانے کے لیے بھی اپنی زکوٰۃ اس کو دے سکتے ہیں تاکہ وہ آزاد ہو جائے۔ اور اسی زکوٰۃ کی جو ہے نا بارہا توجہ دلائی گئی ہے۔ ہم سیاست کی بڑی کتاب ہے بخاری شریف، اس کو پڑھ کر دیکھیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو اس وقت جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ آپ کیا کریں گے، تو بخاری شریف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 472 پہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت تک لوگوں سے لڑتا رہوں گا جب تک کہ لوگوں کے مال نکال کے میں غربا تک نہ پہنچا دوں گا۔ اور اللہ نے قرآن کریم میں جا بجا فرمایا خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم، کہ ان کے مال لے کر غربا تک پہنچاؤ تاکہ ان کے مال بھی پاک ہو جائیں، ان کے اندر بھی پاک ہو جائیں، ان کے ظاہر بھی پاک ہو جائیں۔ اور در مختار علی رد مختار جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 202 پہ لکھا گیا ہے کہ ہر عاقل بالغ مسلمان پر خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو جو مالک نصاب ہے اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ اور اب اسی زکوٰۃ کے حوالے سے فتاوی ہندیہ شریف کی جلد 1 صفحہ نمبر 180 پہ لکھا گیا ہے کہ اگر کوئی صاحب نصاب ہونے کے باوجود زکوٰۃ نہیں دیتا تو کہا کہ وہ اس کا زکوٰۃ نہ دینا کفر ہے۔ اور الترغیب و ترہیب جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 301 پہ لکھا گیا ہے
کہ زکوٰۃ دینا یہ ایمان تکمیلی کا ایک حصہ ہے. یہ ایک اہم پوائنٹ ہے کہ جب زکوٰۃ آپ دے دیں گے تو آپ کا ایمان جو ہے مکمل ہو جائے گا. اور آپ کے پاس طاقت ہے لیکن زکوٰۃ نہیں دیتے تو آپ کا ایمان نامکمل ہے. بے شک زکوٰۃ نہ ادا کرنے کا انجام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا پھر اس نے اس کی زکوٰۃ نہیں ادا کی تو اس کا مال قیامت کے دن نہایت ہی زہریلے سانپ کی شکل اختیار کر لے گا اور وہ قیامت کے دن اس کے گلے کا طوق بن جائے گا اور پھر وہ سانپ اس کے دونوں جبڑوں کو پکڑے گا اور کہے گا کہ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلاوت فرمایا وہ لوگ جو اس چیز میں بخل کرتے ہیں جسے اللہ نے اپنے فضل سے انہیں دیا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ ان کے لیے اچھا ہے بلکہ یہ ان کے حق میں بہتر ہوگا. جو کچھ انہوں نے بخل کیا ہوگا آگے وہی قیامت کے دن ان کے گلے کا طوق بن جائے گا. تو ناظرین زکوٰۃ دینا جس شخص پر جائز ہے اس کو دینا لازم و ملزوم ہے. اسی پہ مزید بھی گفتگو کریں گے. ایک وقفے کی طرف ہم نے بڑھنا ہے. ایک وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.